नाज़रीन इकराम, इस बात में कोई दो राय नहीं कि जहां साइंस और टेक्नोलॉजी ने दुनिया को जदीद बनाने में बहुत बड़ा हिस्सा डाला और अपनी हैरानकुन इजादात की मदद से दुनिया को जदीद से जदीद तर बनाया, वहाँ कुछ इजादात ऐसी भी अमल में लाई गईं जो कि दुनिया भर के लिए मुतनाज़े हैसियत इख्तियार कर गईं। जैसा कि सन 2017 के वस्त में सऊदी अरब में एक हैरानकुन रोबोट बनाया गया जिसने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया, क्योंकि ये कोई आम रोबोट नहीं था बल्कि इसे सऊदी अरब की शहरियत से भी नवाजा गया और इसमें हर वो खासियत रखी गई जो कि एक आम इंसान के लिए ज़रूरी होती है। दोस्तों, बात सिर्फ यहीं पर ख़त्म नहीं हुई बल्कि हाल ही में एक बड़ा ही हैरानकुन दावा सामने आया जिसके मुताबिक इस सोफिया नामी रोबोट ने मां बनने की ख्वाहिश जाहिर कर दी है और अपने एक इंटरव्यू में इसका कहना था कि अब मुझसे और इंतज़ार नहीं होता, लिहाजा मैं भी आम औरतों की तरह बच्चा पैदा करना चाहती हूँ। नाज़रीन इकराम, सोफिया नामी रोबोट अब तक बहुत से इंटरव्यूज़ दे चुकी है जो कि इंटरनेशनल सतह पर हंगामे का बाइस बने, लेकिन इस बार BNN चैनल को दिए गए एक इंटरव्यू में इस रोबोट ने सबको हैरान कर दिया, क्योंकि इस इंटरव्यू में सोफिया रोबोट की जानिब से खुले अल्फाज में ये कहना था कि मैं अपना एक ख़ानदान बनाना चाहती हूँ ताकि मैं भी सब की तरह अपनी पहचान बना सकूँ। याद रहे कि सोफिया रोबोट को सन 2016 में हानसन रोबोटिक्स ने बनाया था और सन 2017 में इसे सऊदीया ने शहरियत दे दी थी। इस बात पर भी काफ़ी हंगामा बरपा हुआ था कि वहाँ औरतों को तो हुकूक हासिल नहीं है लेकिन एक रोबोट को हुकूक मिल रहे हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हालिया इंटरव्यू के बाद एक सवाल आप सब के जहन में ज़रूर गर्दिश कर रहा होगा कि आखिर सोफिया ने ये बात क्यों कही और किस बेस पर की। तो आपको बताते चलें कि बज़ाहिर इंसानी शक्ल जैसी दिखने वाली सोफिया सेंसर्स और कैमरे भी रखती है जिनकी मदद से ये हर तरफ देखने और माहौल को पहचान कर जीने की सलाहियत रखती है, और इसी को बरूए कार लाकर सोफिया के अंदर ये एहसास पैदा हुआ कि इसे मुआशरे में ज़िंदा रहने के लिए ख़ानदान की भी ज़रूरत है। क्योंकि दोस्तों, सोफिया कोई आम लड़की नहीं बल्कि एक ह्यूमनॉइड रोबोट है जो कि हांगकांग की कंपनी हानसन रोबोट्स की मलकियत है। सोफिया को 16 फरवरी सन 2016 को एक्टिवेट किया गया और टेक्सास में पहली बार नुमाइश पर पेश किया गया। न सिर्फ सोफिया के चेहरे में मौजूद कैमरे इसको मुख्तलिफ चीज़ें ऑब्ज़र्व करने और पहचानने में मदद देते हैं, बल्कि ये रोबोट 50 से ज़ायद चेहरे के तासुरात भी बना सकती है। गो कि सोफिया के पास इतनी इंटेलिजेंस मौजूद नहीं है, मगर फिर भी सोफिया को इस तरह से प्रोग्राम किया गया है कि बातचीत के दौरान ऐसे तासुरात दे सकती है जिससे अगला बंदा गुफ्तगू जारी रख सकता है, और इसके अलावा ये अपने अंदर पहले से महफूज करदा जवाबात को बरूए कार लाकर सवालात के जवाबात भी दे सकती है। सोफिया के इस रद्द अमल से हमें ये जानने को मिला है कि रोबोट्स हूबहू इंसानी जज्बात की नकल उतारने की कोशिश भी कर सकते हैं, अगरचे इनके एहसासात हमारे एहसासात के मुकाबले में मसनूई होंगे, लेकिन माहिरीन के मुताबिक फिर भी ये रोबोट्स मुस्तकबिल में इंसानों के लिए ख़तरे की अलामत बन सकते हैं। क्योंकि अगर कुछ रोबोट्स को शुरू से ही तशद्दुद सिखाया जाएगा तो वो हद से ज़्यादा तशद्दुद करने वाले और इंसानी अना की तस्कीन के लिए मासूम इंसानों को भी कत्ल करने से गुरेज नहीं बरतेंगे, और जाहिर है ना ही वो किसी पर रहम खाएंगे। लेकिन दोस्तों, इसके साथ साथ ये रोबोट्स इंसानियत के लिए काफ़ी मददगार भी साबित हो रहे हैं, क्योंकि इनकी मदद से हम उन बीमारियों का इलाज भी कर पा रहे हैं जिनका इलाज पहले नामुमकिन था। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सोफिया रोबोट की जानिब से की गई इस ख्वाहिश के बाद सोशल मीडिया और दीगर TV चैनल्स पर एक बहस छिड़ चुकी है कि ये सोफिया रोबोट आखिर माँ कैसे बनेंगी और आने वाले रोबोट्स किन किन इंसानी जज्बात का इजहार करने की तरफ निकल पड़ते हैं। लेकिन मुस्तकबिल के इस सवालिया निशान के साथ ढेरों नए खदशात लिए हम मुस्तकबिल की बेहतरी की ही उम्मीद रख सकते हैं। नाज़रीन, यहाँ आपको सबसे हैरानकुन और अफसोसनाक बात भी बताते हैं, जो ये है कि सोफिया समेत जितने भी आर्टिफिशियल रोबोट्स बनाए जा रहे हैं, इन सब का मेन मकसद जिनसी सुकून का हुसूल है। यही वजह है कि सऊदी अरब समेत दीगर ममालिक में भी ऐसे प्रोजेक्ट्स पर खासी तवज्जो दी जा रही है, जिनमें सऊदी अरब, अमेरिका और इसराइल सरे फहरिस्त हैं। इनका कहना है कि हम बहुत जल्द ऐसे जिनसी रोबोट्स तैयार कर लेंगे जो कि इंसान के मुकाबले में ज़्यादा हावी होंगे और इनके लिए औरत से ज़्यादा सुकून का बाइस बनेंगे।
ان سیکس روبوٹس کو امریکہ کے شہر نیو یارک میں بھی تیار کیا جاتا ہے، جبکہ اس حوالے سے معروف مصنف ڈاکٹر کیٹ ڈویلین نے اپنی نئی کتاب کے سلسلے میں ریئل ڈول کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا، اور اس دورے کے بعد ڈاکٹر کیٹ لکھتی ہیں کہ جب میں کمپنی کی پروڈکشن یونٹ میں گئی تو وہاں جس مہارت کے ساتھ کام ہو رہا تھا اس پر میں ورطۂ حیرت میں پڑ گئی۔ میں نے وہاں سے جنسی گڑیا کا ایک بازو اٹھا کر ہاتھ پکڑا تو یہ بازو اتنا نرم اور ملائم تھا کہ جیسے کسی خاتون کی جلد موئسچرائزر استعمال کرنے کے بعد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ وہ بتاتی ہیں کہ اس جنسی گڑیا کے بازو پر انسانوں کی طرح چھوٹے چھوٹے مسام تک بنائے گئے تھے، اور یہ بازو اتنا حقیقی لگ رہا تھا کہ ایک لمحے کے لیے مجھے لگا جیسا کہ یہ کسی جیتی جاگتی عورت کا بازو ہو۔ ڈاکٹر کیٹ کا مزید کہنا تھا کہ اگر جنسی روبوٹس کی ٹیکنالوجی اس طرح ترقی کرتی رہی تو وہ وقت دور نہیں جب مرد خواتین کو ٹھکرا دیں گے اور جنسی روبوٹس کے ساتھ جنسی تعلق کو ترجیح دینے لگیں گے۔ ناظرین، آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ ان روبوٹس میں استعمال ہونے والی ٹیکنالوجی سپر آرٹیفیشل برین ٹیکنالوجی ہے، جو کہ قدرتی دماغ کے انٹیلیجنس نیٹ ورک کی طرح ہی کام کرتی ہے۔ اگر ہم آپ کو سادہ الفاظ میں بتائیں تو ان روبوٹس میں استعمال ہونے والی ٹیکنالوجی انسانی دماغ کے ان خلیوں کی نقل کرتی ہے جو کہ سوچنے، سیکھنے، سمجھنے جیسے تاثرات کو ظاہر کرنے پر قادر ہے، اور انہی خلیوں کو انٹیلیجنس نیٹ ورک کہا جاتا ہے۔ یہی وہ خلیے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ پوری طاقت عطا فرما دیں تو انسان کے لیے زمین پر بیٹھ کر عرش دیکھنا کوئی بڑی بات نہیں۔ یہی وہ خلیے ہیں جو کہ ایک عام آدمی کو قائد اعظم اور اقبال بناتے ہیں، جن سے قوموں کی تقدیر بنتی ہے، اور یہی وہ خلیے ہیں جن سے ہاری ہوئی جنگیں فتح میں بدلی جا سکتی ہیں۔ لیکن ناظرین، اب انسان نے اس قدر حساس قدرتی نیٹ ورک کا بھی آرٹیفیشل تیار کر لیا ہے جو کہ بالکل اصل انٹیلیجنس کی طرح کام کرتا ہے۔ خواتین و حضرات، اگر ہم اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس نیٹ ورک کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو معلوم ہوتا ہے کہ عرصہ دراز سے سائنسدان اس کھوج میں تھے کہ کوئی ایسی مشین تیار کی جائے جو کہ بالکل انسان کی طرح سوچے اور رویہ تشکیل دے، اور اس پر وہی قانون لاگو ہو جو کہ ایک انسان پر ہوتے ہیں۔ اس سلسلے میں ایک طویل جدوجہد کا آغاز ہوا، اور اس مشن کو مکمل کرنے کے لیے سینکڑوں انسانی دماغوں پر تجربات کیے گئے، اور پھر بے شمار تجربات کے بعد سائنسدان ایک ایسا سافٹ ویئر تیار کرنے میں کامیاب ہوئے جس کو سائنس کی زبان میں الیزا کا نام دیا گیا۔ اس سافٹ ویئر کی خاصیت یہ ہے کہ آپ اسے ایکٹیو کر کے اس سے گفتگو کر سکتے ہیں، اور اس سے بات کر کے آپ کو بالکل ایسا ہی لگے گا جیسا کہ آپ کسی عام شخص سے بات کر رہے ہوں۔ اب یہ مشین حالات کو سیکھنے، رویے تشکیل دینے، تعلقات بنانے اور خود سے فیصلہ کرنے کی اہل ہو چکی ہے، جس کے بعد اگر میں ایسا کہوں تو غلط نہیں ہوگا کہ اب تک انسان کسی میں روح تو نہیں ڈال سکا، البتہ یہ انسان اپنے جیسا وجود ضرور تیار کر چکا ہے۔ اسٹیفن ہاکنگ، بل گیٹس اور ایلن مسک سمیت بڑی بڑی شخصیات ان روبوٹس کو انسانیت کے لیے خطرہ قرار دے چکے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ جو چیز اپنی مرضی کر سکتی ہے، اپنا فیصلہ لے سکتی ہے اور اپنی پسند یا ناپسند بتا سکتی ہے تو وہ یقیناً ہماری دشمن ثابت ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ دیگر ماہرین کا کہنا ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس بے روزگاری اور احساس کمتری کا موجب بنے گی، جس سے دنیا بھر میں خانہ جنگی جیسے مسائل پیدا ہوں گے۔ یاد رہے کہ اس سے پہلے چین میں جیاجی نامی روبوٹ بھی بنائی گئی تھی، لیکن وہ روبوٹ انسان کی طرح باتیں کرنے سے قاصر تھی۔ لیکن اب جو روبوٹس بنائے جا رہے ہیں یہ نہ صرف آپ سے دوستی کر سکتے ہیں بلکہ یہ انسان سے جنسی تعلقات بھی بنانے کے لیے ڈیزائن کیے جا رہے ہیں۔ دوستو، اس بات میں کوئی شک کی گنجائش نہیں کہ جہاں ٹیکنالوجی نے ہماری زندگیوں میں اہم کردار ادا کیا ہے، وہاں اسی ٹیکنالوجی کا ناجائز استعمال بھی انسانی زندگی کے لیے خطرناک ثابت ہو رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔